अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खिज़र भुट्टा वॉइस न्यूज़ के साथ। आप मुझे देख रहे हैं इस टाइम। अगर हम आपसे ये बात करें कि पाकिस्तान की जो सियासत है वो एक रुख से दूसरे रुख में तब्दील होती नजर आती है। अगर कुछ दिन पहले की बात करें तो सियासत सैलाब ज़दगान के ऊपर होती नजर आती थी। उसके बाद अगर देखें तो आजकल कुछ 4-5 दिनों की अगर पहले की बात करें तो सियासत हमें ऑडियो लीक्स के ऊपर होती नजर आती है। पाकिस्तान में अदलिया के निज़ाम के ऊपर सवालात उठते हैं। पाकिस्तान में इस टाइम मौजूद जो सियासत है वो एक फेवरिज्म के ऊपर चलती है। और इसके अलावा अगर हम ये बात करते हैं कि आने वाले दिनों में पंजाब में क्या इकदाम होने वाले हैं, अदम एतमाद की बातें हो रही हैं, कौन सी पार्टी या कौन सा ऊंट किस करवट बैठेगा। नून लीग ये दावा करती है कि हमारे साथ 15 से 20 लोग शामिल हो चुके हैं, पीटीआई के हमसे राब्ते में हैं। और पीटीआई ये दावा करती है कि हमें कोई भी इस हुकूमत से, इस इक़्तिदार से, पंजाब से हटा नहीं सकता। खान साहब अपने दावों से, अपने बयानिए से दिन ब दिन झूठे साबित होते नजर आते हैं। इसी के साथ नून लीग की बात करते हैं, मुख्तलिफ पीडीएम की बात करते हैं तो सुरखरू होती नजर आती है। नाज़रीन, लंदन से वापसी का सिलसिला शुरू हो चुका है। लंदन से परवाजें पाकिस्तान पहुंचना शुरू हो चुकी हैं और पाकिस्तान में जो खान साहब को, जिनको इंटरनेशनल लीडर माना जाता था, जिनको इंटरनेशनल लीडर का नाम दिया गया था, अपने ही बयानिए से अपना नुकसान कर बैठे हैं। अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारना इसको कहते हैं। और इसी के साथ जो है, आज मैं ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हूँ जिनको सियासत की बुनियादों का तो पता है, लेकिन आने वाले वक्त में क्या हो सकता है बेहतर जानते हैं। सियासत में बहुत बड़ा नाम, समाजी शख्सियत, पंजाब में अहम रोल अदा कर रहे हैं। काफ लीग के सीनियर रहनुमा है, ज्वाइंट सेक्रेटरी रजा मुस्तफा चौधरी साहब। मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। वक्त ज़ाय किए उनकी तरफ पढ़ूंगा। शुक्रिया आपका कि मुझे वक्त देने का। काफी अरसे बाद आपके साथ एक सीटिंग हुई है मेरी, तो मैं मुबारकबाद दूंगा आपको कि आपकी हुकूमत पंजाब में बन चुकी है। अब मजीद जो है, मैं अब ये नहीं कह सकता कि कितने दिन तक जो लग रह सकते, अब ये आपसे जानूंगा कि आपकी हुकूमत है पंजाब में। सुनने को ये आ रहा है कि अदम एतमाद पंजाब में आ रहा है और पीटीआई के, आपकी पार्टी के या आपके मुत्तहद इत्तेहादी हैं, उनके कुछ 15 से 20 लोग नून लीग के साथ इस टाइम राब्ते में है। तो आप क्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं वॉइस न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी टीम का। आप लोग मेरे पास तशरीफ़ लेके आए और मैं बेस्ट विशेस भी आपके चैनल को कहूँगा कि क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में पाकिस्तान के अंदर या बिलखुसूस पंजाब के अंदर एक नया इजाफा है, तो मैं होपफुल हूँ कि आप अपनी प्रोफेशनल ज़िम्मेदारियों को एहसन तरीके से निभाएंगे। लेकिन एक तो मैं इस टाइम जो सिनेरियो जो जो डेवलप हो चुका है पाकिस्तान के अंदर, मेरा नहीं ख्याल कि मेरे जैसे बंदे को यहाँ पे चुप रहना चाहिए था। मैं पिछले कई दिनों से, मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से या चैनल्स से मैं थोड़ा सा दूर था। मैं नहीं चाह रहा था कि इस सिचुएशन में जब हम पंजाब के अंदर गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं तो कोई कंट्रोवर्सी या कोई इस किस्म की गुफ्तगू की जाए कि जिसमें आपको पता है कि हमारे यहाँ सोशल मीडिया पे फिर एक तूफान बदतमीजी पैदा हो जाता है। लेकिन नहीं, यहाँ पे मुझे पता था कि अब मेरे जैसे बंदे को यहाँ पे बोलना है। ये वो वक्त है जहाँ पे आपको अपने आप से भी सवाल करने की ज़रूरत है बहसीयत कौम, और अपने सो कॉल्ड, मैं कहूँगा सो कॉल्ड लीडरान से भी हमें यहाँ पे सवाल करने हैं कि जिनको हम यूं समझें कि उनको हम कोई मुकद्दस शख्सियत की मानते हैं, उनको फॉलो करते हैं, और उनके असल चेहरे जो सामने आ रहे हैं, ये अभी इस टाइम बहुत डिबेटेबल। कता कलामी की मैं माफ़ी चाहूँगा कि आप जो लीडरान की बात कर रहे हैं, क्या उसमें इमरान खान साहब भी शामिल हैं? डेफिनेटली। देखिए जी, ये जो जब से ऑडियो लीक्स का सिलसिला शुरू हुआ है, तो मेरा तो मानना ये है कि आपकी दोनों बड़ी जो पार्टियां हैं वो दोनों एक्सपोज होके आपके सामने आ गई हैं। दोनों साइड्स की ऑडियो जो लीक्स हुई हैं वो हमारी कौम के लिए एक लम्हा फिक्रिया है। और मैं ये समझता हूँ ईमानदारी के साथ कि मैं हमेशा एक बात कहता होता हूँ, मैं चूंकि खुद भी एक स्टूडेंट हूँ पॉलिटिक्स का छोटा मोटा, मैं खुद भी सियासी नब्ज पे मेरा भी हाथ है। मैं भी 4 लोगों को मोटिवेट करता हूँ कहीं पे वोट डलवाने के लिए या वोट लेने के लिए। मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि पाकिस्तान के सियासतदान खुशकिस्मत तरीन सियासतदान हैं कि जिनको इतनी बेवकूफ़ कौम मैसर आई हुई है। और अब इस कौम का, मैं भी उसी कौम का हिस्सा हूँ। मैं जब ये बात कर रहा हूँ तो मैं एक पार्टी का ओहदेदार होने के नाते बात नहीं कर रहा हूँ। मैं इस टाइम बहसीयत इस कौम का एक फर्द होने के नाते, मैं एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से मैं ये अपनी कौम से सवाल करता हूँ कि ये आपका इम्तहान अब शुरू हुआ है कि आप देखें
کہ جس شخص نے پچھلے 6 ماہ سے آپ لوگوں کو ایک سازش کے بیانیے کے پیچھے لگایا تھا، جہاں وہ آپ کے سب سے کریڈیبل ادارہ جو ہے آپ کا، جو آپ کی سرحدوں کا محافظ ہے، جو ہر مشکل کی گھڑی میں پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، ان کے سربراہان تک کو جب میر جعفر اور میر صادق کے نام دیے گئے کس بیانیے کے اوپر، ایک سازش کے بیانیے کے اوپر، اور جب آپ کے ہاں الٹیمیٹلی اس کا پول کھلا اسی شخص کی آواز میں، تو سازش کون کر رہا تھا یہ اب اس عوام کو سوچیں۔ سر میں بات کروں گا، آپ نے کہا کہ عوام کو جو ہے نا اب ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے، ان کو سمجھ آ جانی چاہیے، اس طرح کی لیڈران کو اب تو سمجھ آنا چاہیے ان کے سب چہرے کو، اور بے وقوف قوم ہے جو نہیں سمجھتی، تو میرے خیال سے کاف لیگ ان کے ساتھ اتحاد کیا، چلو پہلے ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کے ساتھ اتحاد کرنے میں کیا وہ سائفر جو تھا وہ سچ پہ مبنی ہے یا جھوٹ پہ مبنی ہے، اب اگر یہ چیز سامنے آ چکی تو کاف لیگ اپنے آپ کو کہاں سٹینڈ کر رہی ہے؟ دیکھیں خضر، میں ہمیشہ لگی لپٹی بات نہیں کرتا کبھی بھی۔ اب یہ جہاں میں کہتا ہوں کہ یہ قوم کا امتحان ہے، تو یہ سیاسی لیڈران کا بھی امتحان ہے، یہ سیاست سے وابستہ تمام لوگوں کا یہ امتحان ہے۔ جہاں پہ خان صاحب یہ فرماتے ہیں کہ اسد عمر ان کو کہتے ہیں کہ جی یہ خط نہیں ہے، ہمارے جو سفیر ہیں ان کی طرف سے ایک جو نارمل لیٹر آتا ہے، لیٹر آتا ہے، خط نہیں ہے یہ، تو خان صاحب آگے سے جواب دیتے ہیں کہ جی اس قوم کو کیا پتا ہے، جو مرضی کہتے ہیں، خط کہہ دیں یا اس کو جو بھی کہہ دیں۔ تو اب دیکھنا ہمارے لیڈروں کو یہ ہے، بشمول میرے لیڈر صاحب کے، بشمول کاف لیگ کے، بشمول یہاں پاکستان کے اندر جو بھی لوگ سیاست کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ خان صاحب کے فالورز کو، کہ جس طریقے سے حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے پاکستان کے سٹنگ وزیر اعظم اپنے وزیر خارجہ اور اپنے پرنسپل سیکرٹری کے ساتھ بیٹھ کے ایک سازش کو ترتیب دے رہے ہیں، وہ اپنے لیے صرف اپنی سیاسی ساکھ بچانے کے لیے، اپنی سیاسی پوزیشن کو قائم رکھنے کے لیے وہ اس قوم کے ساتھ اتنا بڑا مذاق کرتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں، اور اس قوم کو یوں سمجھے کہ بیوقوف کہتے ہیں کہ ان کو کیا پتا ہے۔ تو اب اس قوم کا امتحان ہے کہ ہمیں کچھ پتا ہے یا نہیں پتا ہے۔ سر سوال جو میرا بیسک تھا، شاید مجھے اس پہ جواب اس طرح سے نہیں ملا جو میں چاہ رہا تھا، جو ویورشپ جو ہمارے ویورز ہیں وہ دیکھنا چاہ رہے، سننا چاہ رہے تھے کہ کاف لیگ کہاں سٹینڈ کرے گی، اب کیا اس سائفر جھوٹے سائفر کے ساتھ آپ کیا اس پارٹ آپ یہ کاف لیگ اس چیز کا اب سمجھ لے کہ وہ رکھے گی، اپنا بھرم رکھے گی اس پنجاب میں، یا اپنی پارٹی کا جو ان کو بیک گراؤنڈ تھا کہ ہم کبھی جھوٹ یا کبھی اس طرح کی سازش کا حصہ نہیں بنیں گے، یا پھر وزارت کو قابو کریں گے؟ میرا جہاں تک جتنا میں سیاست کی راہداریوں کو جانتا ہوں، جتنا میں سیاست کے اندر جو سیاست ہوتی ہے اس کو جانتا ہوں، میرا نہیں خیال یہاں پہ کچھ ہوگا۔ میرے خیال سے کاف لیگ بھی عمران خان کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آئے گی، ifs and buts ہوں گے کہ یہ نہیں ہے یہ ہے، جبکہ یہاں پہ کلیئر کٹ چیزیں سامنے آ چکی ہوئی ہیں، اور یہاں پہ میں صرف عمران خان کو ہی مورد الزام نہیں ٹھہراؤں گا، یہاں پہ بی بی مریم کی، یہاں پہ شہباز شریف صاحب کی، یہاں پہ پی ڈی ایم کے لوگوں کی جو آڈیوز باہر آئی ہیں وہ بھی اتنی ہی اکاؤنٹیبل ہونی چاہیے، جہاں پہ بی بی یہ کہتی ہیں کہ جی آپ پیٹرول کی قیمت بڑھا دیں لیکن میں جلسوں میں اس کو ڈیفینڈ کرتی رہوں گی۔ تو کیا یہ چہرے ہیں ہمارے سیاستدانوں کے؟ کیا ہمارے ساتھ اس قسم کے مذاق کیے جاتے ہیں جن کو ہم لیڈروں کو اپنے یوں سمجھے کہ گھر کے سربراہوں کے اگینسٹ جا کے بھی بچے جو ہیں وہ بعض دفعہ ڈیفینڈ کرتے ہیں اور ان کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور ایک بیانیے کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ پس پردہ وہ لوگ، ان کے گنونے چہرے یہ ہیں کہ وہ اس قوم کو کہتے ہیں کہ جی آپ ان کو وہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں کہ سجی بخا کے تے کھبی مار دے جاؤ، مطلب کہنا کچھ اور آپ کا جو ہے وہ عمل کچھ آئے سامنے۔ صحیح ہے۔ اب اس طرف نون لیگ کی طرف آتے ہیں کہ نون لیگ اس ٹائم بری ہوتی جا رہی ہے عدالتوں سے، عدالتیں ان کو بری کرتی جا رہے ہیں، لیکن عدم اعتماد کی بات کر لیتے ہیں، نمبر آپ کے لوگ نون لیگ کے رابطے میں کیوں ہیں، کتنے لوگ ہیں؟ دیکھیں جی یہ پاکستان کی بدقسمتی پچھلے 75 سال سے چلی آ رہی ہے۔ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ جب تک یہاں پہ لوگوں نے جب تک یہاں پہ خالصتاً سیاسی نہیں ہونا، جب تک یہاں پہ ٹرو ڈیموکریسی نہیں ہونی پارٹیوں کے اندر، جب تک آپ نے اپنی جمہوریت کو پنپنے نہیں دینا،
تو تب تک یہاں پہ لوگوں نے اسی طرح سے ہاتھوں میں کھیلنا ہے. آپ کے ہاں یوں ہی حکومتیں چینج ہوا کرنی ہیں، آپ کے ہاں یہ تماشا، یہ مذاق چلتا رہنا ہے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے اکراس دا بورڈ کسی بھی پارٹی کو اگر کوئی صوبہ، کوئی ملک، کوئی شہر اگر کوئی مینڈیٹ دے دیتا ہے تو اس مینڈیٹ کا احترام ہونا چاہیے. کم سے کم ان کا ٹینیور جو ہے وہ تو ان کو پورا کر کے عوام کے اندر دوبارہ جانے کا موقع دینا چاہیے، تاکہ وہ وہاں پہ جائیں، جا کے اپنی سزا اور جزا کا فیصلہ جو ہے وہ اپنی اسی عوام سے کروائیں جا کے. یہ آپ کس کی بات کر رہے ہیں کہ عوام کو ٹائم دینا چاہیے؟ آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نون لیگ کو اس میں عدم اعتبار نہیں جانا چاہیے؟ دیکھیں میں کسی بھی، میں کراس دا بورڈ آپ کو کہتا ہوں کہ کوئی بھی گورنمنٹ آئے اس کو اپنا ٹینیور پورا کرنا چاہیے. نہ یہاں پہ خان صاحب کے اگینسٹ یہ معاملات ہونے چاہیے تھے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے تب حکومت سر یہ جا رہی پرویز تھی. الہی نے کس لیے عدم اعتماد کیا؟ دیکھیں جی، پرویز الہی صاحب بھی تو پاکستان کے ہی سیاستدان ہیں نا. وہ کوئی آپ تو پھر اپنی پارٹی کے خلاف نہیں، یہ پارٹی کے خلاف والی بات نہیں ہے. میں اپنی دوسری پارٹی کے لوگوں کو بھی یہ بات کہوں گا کہ جب تک آپ نے حق اور سچ پہ نہیں بولنا، ہمارے ہاں یہی سیاست پنپتی رہنی ہے کہ ہمارے لیڈران جو بھی فیصلہ کر دیں رات کی تاریکی میں یا کسی بھی وقت، وہ اپنے کیے ہوئے فیصلے کے اوپر ہی اگر وہ یو ٹرن لے جائیں تو قوم بندی کی بندی ان کے پیچھے بھیڑ بکریوں کی طرح چل پڑے. یہ کم سے کم روایت ہم سیاسی پارٹیوں کے لوگوں کو، اس عوام کو توڑنی پڑے گی. تب پاکستان کے اندر جا کے جو خان صاحب کہتے تھے تبدیلی کیا ہے؟ تبدیلی یہ ہے کہ آپ نے اپنے سیاسی رویوں کو تبدیل کرنا ہے. جو 75 ایئرز سے جو سیاسی رویے آپ کے چلے آ رہے ہیں، جس طرح سے روایتی سیاست یہاں پہ ہو رہی ہے، آپ کو اس کو توڑنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا جو سارا اس میرا خیال میں 12-13 منٹ کا جو نچوڑ نکلا، جو میں نے عدم اعتماد کی باتیں کی ہیں، جو آ رہی ہے اس سے پہلے جو ہوا، جو ٹینور جو آڈیو لیکس پہ چل رہے ہیں، آپ کا جو ایک میسیج جا رہا ہے وہ یوتھ کو یہ جا رہا ہے کہ ہمیں اپنی عقل سے سوچنا چاہیے، اور یہ پارٹیاں کسی کی بھی مخلص نہیں ہے، کسی بھی ہمارے نوجوان یا غریب ہیں، جو بھی مسائل ہیں ہمارے، ان کا حل ان کے پاس نہیں ہے. صرف بیانیے تک ہی اپنی سیاست چمکانے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. آپ جو بیانیہ لے کے چل رہے ہیں، آپ اس پاکستان کی قوم کو، اس عوام کو شعور دینا چاہتے ہیں. مصطفیٰ صاحب یہ بتائیں کہ آڈیو لیکس کا ایک سلسلہ چلا ہے پاکستان میں، اور اس ٹائم پوری عوام سیلاب زدگان کو جو اس پہ سیاست ہو رہی تھی، پہلے وفاق سے پنجاب میں نہیں آ رہی تھی کوئی امداد کا، ہم نے یہ سنا کہ اس طرح سلسلہ چلا جس طرح سے امداد پہنچی ہے وفاق میں، اور ساری وفاق کی امداد سندھ میں جاتی نظر آئی ہیں، جو کہ وہاں تک بھی لوگوں کی اس ٹائم سمجھ لیں کہ باتیں، اس ٹائم آپ کو سمجھ لیں کہ ان کے اس ٹائم وہ اظہار ناراضگی ان کی نظر آتی ہے. آپ نے بھی خود توسا میں جا کے عوام کی خدمت کی، آپ نے خود اس ٹائم آپ گئے وہاں پہ، جب اس ٹائم میرے خیال سے آپ واحد پرسن ہوں گے جو وہاں تک جا کے آپ نے راشن پہنچایا اس جگہ پہ. آپ نے وہ حالت بھی دیکھی، آپ نے لوگوں کی اس ٹائم فرسٹ جو ان کی حالت تھی، جو پہلے انہوں نے اپنے بچوں کو بہتے ہوئے اپنے آنکھوں سے انہوں نے دیکھا، ان کے پاس کھانے کو پیسے نہیں تھے، کچھ گندم نہیں تھا ان کے پاس، کچھ پہننے کو کچھ نہیں تھا، چھت نہیں تھی ان کے پاس، رہنے کو کچھ نہیں تھا. آپ نے وہ ٹائم وہاں پہ دیکھا. اس ٹائم سیاست بھی آپ نے دیکھی، کون سی پارٹی کس چیز کے اوپر سیاست کرتی نظر آئی. آپ نے ٹیلی فون دیکھے 3 ہوئے، اس میں بڑے پیسوں کا اعلان ہوا، اور کچھ پیسہ بھی ہمیں سیلاب زدگان یا کسی بھی پارٹی کی طرف سے لگتا ہوا نظر نہیں آیا. حکومت کی طرف سے لگا. آپ این ڈی ایم اے کی بات کرتے ہیں، این ڈی ایم اے ادارہ ہے حکومت کا جو کہ یہ کام کرتا ہے، اس کا فرض کرنا بھی چاہیے اس کو. اسی طرح اگر ہم بات کرتے ہیں کہ اگر اس ٹائم وہ سیاست تھی، اب سیاست ہے آڈیو لیکس کے اوپر، تو مطلب کیا سیاست اور ہماری عوام صرف اسی کشمکش میں ہم اپنے پاکستان کو طرف جاتا دیکھ رہے ہیں. دیکھیں، عالمی ادارے بشمول اقوام متحدہ کے جب یہ بات تسلیم کر چکے ہیں کہ پاکستان کے اندر سیلاب کی جو صورتحال ہے، وہ تباہی جو جس طرح سے آئی ہے، اگر اس پہ خصوصی کوئی توجہ عالمی دنیا نے نہ دی تو خدا نخواستہ یہاں پہ کوئی جو ہے وہ ایک اس طرح کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جو بہت ہی تشویشناک ہو سکتی ہے. جب پھیل سکتے ہیں. جی بالکل. جب آپ کے ہاں یہ حالات ہیں جس کو ریکگنائز کر رہی ہے آپ کی عالمی طاقتیں، اور آپ کے سیاستدان جو ہیں وہ تب بھی جلسے جلوس کھیل رہے ہیں، وہ تب بھی اقتدار کے جو داؤ پیچ ہیں ان میں الجھے ہوئے ہیں، وہ تب بھی
जलसों को फैसिलिटेट करने के लिए। एक आपकी बात काट रहा हूँ, एक ऐड कर दूं। कल फवाद चौधरी साहब ये कह रहे थे कि ये तो बहाना है, जो इलेक्शन कट किया, जो इलेक्शन इनका बाइकआउट किया इलेक्शन कमीशन ने, रुकवा दिए कि जो असेंबली इलेक्शन होते 9 हल्कों में, उन्होंने कहा ये बहाना बनाया गया सैलाब का। क्या यानी कि इतना तो मसला के नुकसान नहीं हुआ था कि इलेक्शन पे पैसे न लग सकते या हम इलेक्शन न लड़ सकते। देखिए खिजर, मैं जब मैं एक तो मैं अपने सुनने वालों को ये बात कह दूं कि मैं जब ये बात करता हूं तो मैं अक्रॉस द बोर्ड मैं सारी पार्टियों को उसमें लेता हूं। मैं किसी एक पार्टी पे, कोई किसी एक कायद पे या किसी एक पार्टी के सरबराह पे मैं ये बात नहीं करता हूं। आप इस कौम की बदकिस्मती देखें कि जब ये अपने सबसे तारीख के सबसे बदतरीन सैलाब के अंदर डूबी हुई थी, तो आपके यहाँ सबसे मकबूल लीडर जो हैं वो जलसे कर रहे थे। आपके यहाँ जो हुकूमती रियासती जो पिलर्स हैं इस कौम के, जो इस मुल्क के, वो इस कश्मकश में लगे हुए थे कि हुकूमत किसकी आनी है और किसकी जानी है। तो इससे ज़्यादा बदकिस्मती इस कौम की क्या हो सकती है। और मैं फिर इस कौम के ऊपर सवाल उठाऊंगा कि इस कौम ने फिर सोचना किस दिन है कि हमारे लिए कौन क्या कर रहा है। मैं आप अच्छी तरह से जानते हैं, मैं पहला फेज जो था सैलाब का, मैं तब तौसा शरीफ गया हूँ। मैंने वहाँ पे किसी मकामी सियासतदान को नहीं देखा, मैंने वहाँ पे किसी एनजीओ को नहीं देखा, मैंने वहाँ पे किसी सियासतदान को नहीं देखा। लेकिन वहाँ फिर मैं यही कहूँगा कि जब नेक्स्ट वहाँ पे उन्हीं पार्टियों ने वोट लेने हैं, जब वहाँ पे उन्हीं शख्सियात ने वोट लेने हैं, तो फिर लम्हा फिक्रिया उन सियासी पार्टियों के ऊपर नहीं है, उन कायदीन के ऊपर नहीं है, बल्कि हमें बहसीयत कौम अपने गिरेबानों में झांकना है कि हम किस जगह पे खड़े हैं। क्या हमने इसी तरह मार खानी है? क्या हमने इसी तरह पिसना है? क्या हमने इसी तरह अपने किस्मत के फैसले जो हैं वो चंद लोगों के हाथों में देने हैं? मैं आपकी तरह इस बात से ना चाहते हुए इख्तिलाफ करूंगा कि हमारी अवाम को हम इस तरह से, यानी कि अवाम वोट देने उसको ज़रूरत है, जब उसको हर पार्टी हर लीडर सब बाग दिखाएंगे, उनको आप उनको नौकरी का झांसा देंगे, आप उनको रोटी कपड़ा और मकान का झांसा देंगे, आप उनको जो है घर का झांसा देंगे, तो अवाम को और चाहिए क्या? अवाम ने तो सिर्फ, अवाम के पास डिग्रियां मेरे ख्याल में किसी लायक नहीं, अवाम को सिर्फ वोट है, वो अवाम बेचने पे बेच सकती है और बेच भी रही है, वोट बिक रहे हैं आजकल। तो अवाम ने तो इन पार्टियों का साथ देना है, तो उनको बेवकूफ मेरे ख्याल में अवाम नहीं है। अवाम तो अपनी जरूरियात के लिए कुछ भी कर सकती है। तो मेरे ख्याल में क्या वोट मांगने वाला या जो लीडरान है उनका उस चीज में ज्यादा हाथ मुझे लगता है कि है। देखिए कि मैं आपको इसकी एग्जांपल, एक मेरे पास बहुत ही सिंपल एग्जांपल है। आपके यहाँ सबसे ज्यादा अगर किसी सियासी जमात ने अवाम की खिदमत की है तो उसका नाम है जमात इस्लामी, जो उनका एक अल खिदमत फाउंडेशन के नाम से। लेकिन जब आपके यहाँ इलेक्शन होते हैं और जब वो बॉक्स खुलते हैं, बैलेट बॉक्स, तो वहाँ से जमात इस्लामी के लिए क्या निकलता है? तो फिर ये सवाल मेरा फिर वहीं पे बनता है कि क्या ये इस कौम को नहीं पता है कि इस टाइम हमारी खिदमत कौन कर रहा है। मैं अक्रॉस द बोर्ड आपको ये बात कहता हूँ कि हम खुद जिम्मेदार हैं। हमें अपने फैसलों पे नजरसानी करनी है। वो एक किसी मुल्क की कहावत है, गालबन जर्मनी की, कि भेड़ें अपने लिए कसाई खुद चुनती हैं। तो इस कौम को ये देखना है कि हमने अपने लिए कसाई चुनने हैं या हमने अपने लिए बहुत ही प्यार करने वाले भेड़ों को चरवाहे चुनने हैं या उनकी देखभाल करने के लिए कोई अच्छे लोग चुनने हैं। ये तो फैसला फिर हमने करना है। ठीक है सर, ऑडियो लीक्स का जो मामला चल रहा है इस पे जरा हम बात कर लेते हैं कि ऑडियो लीक्स, जब मरियम नवाज साहबा या शबाशी साहब की बात करते हैं, इससे पहले ऑडियो लीक्स हुई तो खान साहब जिस यूनिवर्सिटी में जाके बड़े पुरुमीद थे और बड़े खुश तरीके से जो है ना वो ये एक अपने जज्बे से बता रहे थे कि नई ऑडियो जो आने वाली है उसमें मरियम साहबा कह रही हैं कि इमरान खान साहब को नाअहल करवाने जा रही हूँ, बाबा जान आप वेट करें, आप तसल्ली रखें, इलेक्शन कमीशन इसको तोशा खाना रेफरेंस में नाअहल करने जा रहा है। तो उस टाइम खान साहब बड़े खुश नजर आ रहे थे। जब उनके खिलाफ जो है ये ऑडियो जो आना शुरू हुई है आज, यानी कि जब कल पहुंची, तो उसमें खान साहब ये कहते हैं कि ये जो है ना एक अनऑफिशियल चीजें हैं, ये लीगल एक्ट के खिलाफ है। तो ये बातें और मजीद वीडियोस का भी सिलसिला भी आना है, जो सुनने में आ रहा है, जो हैकर्स हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि वीडियोस ऑडियोस और भी हैं जो वो करेंगे जारी। तो मतलब कि बात में एग्जांपल वो देने लगा हूं कि वो कहते हैं ना कि
ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ ਤੇ ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ कुत्ता वही वाली बात हो गई कि आप करें तो सही है, हम करें तो गलत है। देखिए, ये तो आपको पाकिस्तान के सियासी अदालती फैसले, आप अपने अदालती फैसलों पे नज़र डाल लें। जिस पार्टी के हक में फैसला आ जाए, बल्ले बल्ले, अदालत जिंदाबाद, फलाना जज जिंदाबाद, वही जज अगले दिन एक फैसला उस पार्टी के या उस लीडर के अगेंस्ट दे दे तो वो मुर्दाबाद, वो बिका हुआ, वो साजिशी। आपके लिए देखें, हमारे यहाँ मैं जब भी बात करता हूँ, हमारे यहाँ सियासी कदरों को हमारे यहाँ इनको चेंज होने की ज़रूरत है, इन पे नज़रसानी की ज़रूरत है, हमें खुद को चेंज करने की ज़रूरत है। और आपका ये कैमरा जिसके अंदर मैं बोल रहा हूँ, और आप लोग मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ख़ास तौर पे, उसमें सोशल मीडिया का भी हाथ है, उसमें प्रिंट मीडिया का भी हाथ है। आप लोग अगर ईमानदारी से अपना काम करें तो मैं ये समझता हूँ कि शायद मेरी औलाद की औलाद इस मुल्क में एक दिन इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह इस निज़ाम को इसी तरह पनपते हुए देखेगी जिस तरह से हम लोग चाहते हैं। यही चाहते हैं अल्लाह ताला हमारे मुल्क को सलामत रखे और आने वाले दिनों में खुशियाँ जो है वो हमारे मुल्क में हमें देखने को मिले, हमारे वसाइल बने और हम लोग जो है ना उसमें अपनी औलाद को या अपना फ्यूचर बेहतर होता हुआ देखें। सर, अब दूसरी एक सवाल, कल से 2 दिन पहले से एक जलसा धरना जो है इस्लामाबाद में जारी ज़राअत के ऊपर। पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है जिसको 70% हम डिपेंड करें देखें तो वो ज़राअत के ऊपर डिपेंड करते हैं। इस टाइम ज़राअत के लोगों को, जो किसान हैं, उनको बहुत मुश्किलात हैं। तो हमारी हुकूमत को अब ये लीक्स खेलना बंद करके क्या उस तरफ तवज्जो नहीं देनी चाहिए? मेरे ख्याल से तो हमारे यहाँ जो गवर्नेंस है, किसी भी वफाकी सतह पे कह लें या पंजाब किसी भी सूबे की सतह पे कह लें, तो हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो है वो तो इन्हीं चीज़ों पे तवज्जो देने की ज़रूरत है। देखें, हमसे बहुत छोटे छोटे मुल्क हैं जो गालबन हमारे कराची या लाहौर जितने शहरों जितने वो टोटल उनके रकबे होंगे, लेकिन उनकी ज़राअत, उनकी डेयरी प्रोडक्ट्स आप देख लें कि वो पूरी दुनिया में छाए हुए हैं। क्या वजह है कि हम लोग इतना सब कुछ, आप एक इतना बड़ा ज़री मुल्क होने के बावजूद आपके पास एक इतना बड़ा 300 टन गंदम का आपके पास इतना बड़ा एक पानी का सिस्टम होने के बावजूद आप जब चीज़ें जो बुनियादी चीज़ें हैं, मतलब गंदम जैसी चीज़ भी अगर आप बाहर से मंगवाने पे अगर इन्हिसार कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप उस जगह पे तवज्जो नहीं दे रहे हैं जिन जगहों पे तवज्जो देने की ज़रूरत है। ठीक है सर, इस जो हवाले से लीक्स के हवाले से, ऑडियो लीक्स के हवाले से एक सवाल मैं करूँगा। उसमें ये है कि खान साहब जो ऑडियो लीक्स के हवाले से जो साइफर में बात कर रहे हैं, 2 ऑडियोज उनकी लीक हो चुकी हैं। आज़म जो उनके सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर, इनकी चारों की जो है जुम्मे को एक ऑडियो लीक्स होती है, उसमें जो बातें होने के मिनट सेंड कर दिए जाएँ, इसकी जो है ना फोटो सेट करा के रख ली जाए। तो इस बयाने के बाद आप क्या समझते हैं कि उनकी पॉपुलेशन जो है इस मुल्क में कम होती नजर आ रही है इस ऑडियो के बाद? एक तो मैं आपसे एक बात कहूँ कि मैं इस टाइम एक प्राइवेट सीट पे बैठा हुआ हूँ, मैं प्राइवेट कुर्सी पे बैठ के आपसे बात कर रहा हूँ, और अगर इस टाइम में इस पोजीशन में बात कर रहा हूँ तो मैं स्टेट के अदारों के नीचे ज़्यादा अकाउंटेबल नहीं हूँ। लेकिन अगर यही सीट मेरे पास एक सरकारी ओहदा हो, एक हसास किस्म की सीट हो, और मैं वहाँ पे बैठ के आपके साथ कोई गलत बयानी करूँ, मैं वहाँ पे बैठ के आपके साथ कोई साजिश करूँ, तो फिर मैं अकाउंटेबल हूँ। यहाँ पे मैं ये समझता हूँ कि रियासत पाकिस्तान और इसकी अदालतें, इसका इंसाफ का निज़ाम, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की पार्टी का भी नाम है, वो उन पे भी एक यूं समझ ले कि इम्तहान है ये, कि एक बंदा प्राइम मिनिस्टर की सीट पे बैठ के अपने वजीर खारजा के साथ, अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ वो एक साजिश रच रहा है, वो एक साजिश तैयार कर रहा है, और फिर वो बहुत ही खूबसूरती के साथ उस साजिश को परवान भी चढ़ाता है, और वो फिर वो साजिश लेके शहर शहर जाता है, वो साजिश लेके गली गली जाता है, वो साजिश लेके पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान जैसे अदारे, पाकिस्तान की अदालतों को, इलेक्शन कमीशन को वो गालियां तक देता है,
وہ ان کو غدار تک قرار دے دیتا ہے، تو کیا اس ریاست کے اداروں کا یہ امتحان نہیں ہے کہ اب اس کو اکاؤنٹیبل کیسے کیا جانا ہے، اس کی تحقیقات کیسے ہونی ہے؟ اگر نہیں ہونی صرف اس بیس پہ کہ وہ ہے اس ٹائم آپ کا سب سے پاپولر لیڈر ہے، اس میں نو ڈاؤٹ، اس کا بیانیہ بے شک سازش سے بنا یا جیسے بھی بنا، وہ گھر گھر پینیٹریٹ کر چکا ہوا ہے، وہ لوگوں کے اندر پہنچ چکا ہوا ہے، لیکن آپ کے ہاں ایک ایگزامپل ہے ذوالفقار علی بھٹو کی، جو اس ٹائم سب سے زیادہ پاپولر لیڈر تھا، لیکن اس کو ایک ایفنس کے اوپر سزائے موت دی گئی۔ خدا نہ خواستہ میرا یہ مطالبہ نہیں ہے، لیکن آپ کو کہیں نہ کہیں اس لیڈر کو، پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر کو، جب وہ پرائم منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ صرف اپنی ساکھ بچانے کے لیے، وہ صرف اپنی گورنمنٹ بچانے کے لیے ایک انتہائی خطرناک سازش پاکستان کے اداروں کے خلاف اور پاکستان کے خلاف بنا رہا تھا، تو دیکھنا یہ ہے کہ اس کو اب کس طرح سے ٹیکل کیا جاتا ہے۔ مطلب کہ جو جن کو لاڈلا بھی کہا جاتا تھا، جن کے لاڈلے تھے، معاملہ ان کے اوپر جو ہے نا وہ چل رہا ہے، اور اس ٹائم عدالتوں پہ جو ہے نا بیانات بڑی بوچھاڑ کی جاتی تھی، لندن سے لائیو بوچھاڑ ہوتی تھی، اداروں پہ لائیو بوچھاڑ ہوتی تھی۔ آج جو ہے نا وہ گلے مل کے جو ہے نا خان صاحب کو سائڈ لائن کر دیا گیا ہے، ان کو اپنی بھی یہ سائفر کے اوپر کھیل گئے، جس کی وجہ سے بھی انہوں نے عوام کو اپنے ساتھ ملا، لیکن وہ اس ٹائم جو ہے نا اس دوڑ سے، گراؤنڈ سے، کرکٹ سے، اس میچ سے آؤٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اس ٹائم عدلیہ کے اوپر باتیں کرنے والے جو ہے عدلیہ سے ہی اپنے ان کے اوپر جو فرد جرم لگی ہوئی تھی ان سے آزاد ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ نیب کی طرف سے آزاد ہو چکے ہیں، مریم نواز آزاد ہو چکی ہیں، ان کو باعزت بری کر دیا گیا ہے، اسحاق ڈار کو واپس بلا لیا گیا ہے، نواز شریف واپس آنے والے ہیں، اور عمران خان جو کھیل رہے تھے اس کھیلنے میں شاید وہ خود آؤٹ ہو چکے ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، ایک تو میرا سوال ہے اسحاق ڈار والے معاملے میں کہ ایک بندہ، سوال کن سے ہے؟ یہ سوال ہے ان لوگوں سے جو اس ملک کی تقدیر کے فیصلے کرتے ہیں۔ فیصلہ تو اللہ کرنے والا ہے، نہیں، وہ اس قوم کو سارا پتہ ہے۔ ایک بندہ 5 سال پہلے وزیر خزانہ کی حیثیت سے پاکستان سے باہر جاتا ہے اور 5 سال کے بعد واپس آتا ہے تو وزیر خزانہ پاکستان ہوتا ہے، تو آپ اس کے 5 سال کے ایگزائل کو کس سائڈ پہ رکھیں گے؟ کیا وہ سزا ہے یا جزا ہے، فائدہ ہے؟ کہنے کا مطلب میرا یہ ہے کہ چیزیں یہاں پہ ریورس ہونی شروع ہو گئی ہیں۔ آج سے 5 سال پہلے جو لوگ مجرم ٹھہرے تھے یا ملزم ٹھہرے تھے، وہ آج باعزت بری ہو کے اس قوم کے اوپر پھر یوں سمجھیں کہ مسلط بھی ہو رہے ہیں، کیے بھی جا رہے ہیں، اور وہی اب دوبارہ سے یہاں پہ اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ عدلیہ کو بدنام کرنے والے ججوں کی ویڈیوز نکالنے والے آج اسی بنا پہ اسی جج کی ویڈیو، جن کو اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، جن کے بارے میں یہ باتیں کی جاتی تھی کہ انہوں نے نواز شریف کے خلاف یہ سازشیں کی، اب وہی عدلیہ ان کو اگر واپس آنے کے ان کو جو ہے نا وہاں سے بری کرتی جا رہی ہے، تو مطلب کہ اب تو اچھی ہوگی۔ دیکھیں خضر، میں اگر عدلیہ پہ آپ بات کرتے ہیں تو عدلیہ بھی یہاں پہ، عدلیہ پہ بھی ایک کوشچن مارک ہوا نا یہاں پہ کہ یا تو جو پہلے دیکھیں وہ بھی عدلیہ کے معزز جج صاحبان تھے جنہوں نے ان کو سزائیں سنائیں، آج جو ان کو بری کر رہے ہیں وہ بھی اس عدلیہ کے معزز جج ہیں، یا وہ غلط ہیں یا یہ غلط ہیں۔ سر ایک چیز جو غلط ہے نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ جا رہی ہے، اب یہ اس طرح سے باتیں ہو رہی ہیں۔ میرا کہنے کا مقصد ہے کہ جو فیصلے، دیکھیں نا، 2 فیصلے ہوتے ہیں، ایک سزا دیتا ہے، دوسرا اس کو آ کے بری کر دیتا ہے، یا سزا دینے والا غلط ہے یا بری کرنے والا غلط ہے، تو کیا اس غلط کی بھی کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہونی ہے؟ اس کو بھی کسی نے پوچھنا ہے بٹھا کے کہ یہ ڈوریں ہی ہلائی جانی ہے کہ اب اس کو چھوڑ دو، اس کو پکڑ لو۔ یہ تماشا اس ملک کے اندر بند ہو جانا چاہیے۔ چھوڑنے پکڑنے والے ہیں، میرے خیال سے اس ملک کے اندر یہ تماشا بند ہو جانا چاہیے، لیکن بند کس نے کرنا؟ دیکھیں جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے، اور اس قوم کو اب کوئی ابہام بھی نہیں ہے، لیکن میں پھر وہیں پہ آتا ہوں آپ کو، ایک لیڈر اس ٹائم سب سے پاپولر
लीडर पाकिस्तान का, नो डाउट, उसमें कोई शक नहीं है। मैं अपनी आंखों से कुछ जलसों के हवाले देख चुका हुआ हूँ, और मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि इस टाइम पाकिस्तान के अंदर जेन्युइन जो ग्रास रूट लेवल तक अगर कोई लीडर है तो वो इमरान खान है। लेकिन क्या अब इस कौम, मैं ये समझता हूँ कि कौम एक बंद गली के अंदर खड़ी नजर नहीं आ रही, कि वही पॉपुलर लीडर जो है वो अपने अपने वजीरे खारजा या अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ बैठ के कहता है कि इस साइफर के ऊपर हमने खेलना है। किसके साथ खेलना है? इस मुल्क के साथ, इस मुल्क की कौम के साथ। और फिर वाकई वो खान साहब खेले और स्टेडियमों के अंदर ही जाके खेले। आप भी उस जो भी जलसा रखा, आप भी उस टीम का हिस्सा बने। जो भी जलसा रखा स्टेडियम के अंदर रखा, और क्या खूब खेले फिर। और मैं यहाँ पे, क्योंकि ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है, ये साइफर, ये ऑडियो लीक्स और भी आएंगी। ये जिसकी भी ऑडियो लीक आए, मैं सारा जोर सिर्फ खान साहब पे ही नहीं दूंगा। जो भी ऑडियो लीक्स आनी है, और आनी है, उसमें कोई दो राय नहीं है कि वो आनी है, तो उनको भी अकाउंटेबल होना चाहिए। सही है। तो सर हमने देखा कि नवाज शरीफ की तरफ से या मुस्लिम लीग नून की तरफ से अदलिया के ऊपर बातें की कि जब इनके ऊपर केसेस थे, मरियम नवाज बरी हो चुके हैं, सागदार वापस आ चुके हैं, नवाज शरीफ सुनने में आ रहा है कि वापस आ रहे हैं। तो मतलब कि जो मैंने इंटरव्यू में अपने बात की, ऊँट किस करवट बैठने लगा, तो क्या नून लीग के हक में अब सब कुछ चला गया है? देखें जी, ये तो हो चुके हैं नून लीग वाले। ये तो मेरे नज़दीक पाकिस्तान की अदालतें जब फैसले जिस तरफ उनका झुकाव आना शुरू हो जाए तो चीज़ें समझ में आना शुरू हो जाती हैं। वो तो फिर अब सबके सामने है कि जो होने जा रहा है। ठीक है, तो आप क्या देखते हैं कि इस टाइम ऑडियोज या वीडियोस मजीद आने के बाद जो नवाज शरीफ आए या उसका कुछ नहीं कह सकते कब आना, लेकिन आना तो है उन्होंने मुल्क में। तो इस हवाले से इलेक्शन अब क्या देखते हैं कि 23 में होंगे या फिर उससे पहले इलेक्शन भी होते नजर आ रहे हैं आपको? देखिए, जो ये सिनेरियो बनता नजर आ रहा है, मैं तो इसमें, मुझे तो नहीं, क्योंकि ये यहाँ पे एक नया पेंडोरा बॉक्स खुलने जा रहा है आपके। हाँ, मैं ये बहुत संजीदगी के साथ अब अपने सुनने वालों से ये बात करूँगा कि आप ये देखें कि हमने यहाँ पे सियासत करने के लिए फरिश्ते तो लेके नहीं आने। आपका कौन सा लीडर है जिसकी ऑडियो लीक्स नहीं आ रही हैं? सबकी ऑलमोस्ट आती जा रही है। मेरे ख्याल से पीपल्स पार्टी इस टाइम बची हुई है। तो आप लोगों ने, जब पीडीएम की आती है तो आप देखें कि वो एक ही कश्ती के सवार हैं सारे। जब वो इससे बरी हो जाएंगे, हमारे तो बंदा नहीं। लेकिन देखने वाली बात ये है कि ये जो पेंडोरा बॉक्स खुल रहा है, ये जब खुलेगा, जब आप लोगों को उसमें आप उनको इन्वेस्टिगेट करेंगे, जब आप उनको अकाउंटेबल करेंगे, जब आप उनको कटहरे में लेके आएंगे, तो इस मुल्क के अंदर एक यूं समझें कि एक किस तरह की कैफियत होगी, क्या फ़ज़ा होगी, क्या वो फ़ज़ा, वो कैफियत इलेक्शन के लिए सूटेबल होगी? ये मेरा एक बहुत संजीदा सवाल है इस कौम के साथ, कि ये आगे आप देखें कि आने वाले दिनों में यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये चर्चा है कि यहाँ पे वीडियोस भी आने जा रही हैं, यहाँ पे ऑडियोस भी आने जा रही हैं। तो हमने इन्हीं लीडरान में से, इन्हीं लोगों में से तो सियासत करनी है, हमने फरिश्ते तो लेके नहीं आने। लेकिन यहाँ पे मैं नहीं देख रहा हूँ कि यहाँ पे कोई स्टेबिलिटी, कोई सियासी तौर पे आ रही है। हालात मजीद से मजीद खराब होते हुए देख रहा हूँ। ठीक है, मतलब कि जो ऑडियोज का सिलसिला या वीडियोस का सिलसिला जो रुकने अभी फिलहाल तो कुछ नहीं कहा कि रुकने वाला है, चलेगा। इसके ऊपर भी जो है ना मजीद सियासत होगी, और पता नहीं किस किस की वीडियोस ऑडियोज आने वाली। इस टाइम हर वो पॉलिटिशियंस, हर वो अपना सीनियर जो सियासतदान है, वो इस टाइम अपने कश्मकश में है कि कहीं मेरी ऑडियो या वीडियो लीक ना हो जाए। और इस हवाले से हर किसी को इस टाइम अपनी पड़ी है, और सियासत इसके ऊपर बड़ी खूब तरीके से की जा रही है। नून लीग के लोग भी कर रहे हैं, पीटीआई के भी कर रहे हैं। सर मैं चाहूँगा कि इसके ऊपर आप उस यूथ को कोई मैसेज दें। आप ज़हर ग्राउंड रियलिटीज़ को जानते हैं, आप समाजी कारकुन भी हैं, आप बेहतर तरीके से बता सकते हैं, क्योंकि आप उस तरह के सियासतदान नहीं हैं जो आजकल सियासतदान जिनको भी इतना बुरा कर दिया गया है। उस यूथ को क्या मैसेज देंगे, चाहे वो नून लीग के सपोर्टर हैं, चाहे पीटीआई के सपोर्टर हैं, चाहे वो काफ लीग के हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी, जिस भी पार्टी से ताल्लुक है उनका, जो यूथ ये समझती है कि हमारा इस पार्टी के साथ मिलने से हमारा फ्यूचर सही होगा। मैं कहना चाहूंगा कि अगर इसहाक डार को मुल्क में वापस लाया जाता है, जो कि एक मुजरिम है, उनके ऊपर केसेस अदलिया में और वो रिक्वायर्ड थे,
اگر وہ واپس آتے ایک مجرم کو ملک کا وزیر خزانہ لگا دیا جاتا تو میرے خیال سے اس یوتھ کو اب یہ سمجھ آنا چاہیے یا یہ میسج جاتا ہے کہ آپ کو ڈگری کی ضرورت نہیں، کسی بھی آپ کوئی جرم کریں آپ عدالت میں اپنا کیس درج کروائیں اور کچھ سالوں بعد ویٹ کریں کہ آپ وزیر بنیں گے۔ کیا یہ ہمارے یوتھ کو پازیٹیو میسج آ رہا ہے؟ دیکھیں میں پھر آپ کو آپ کے اسی میڈیا کے اوپر لے کے آؤں گا کہ آپ لوگ میڈیا کے تھرو، سوشل میڈیا ہو، الیکٹرانک میڈیا ہو، آپ لوگ اس قوم کو ایک شعور دے رہے ہیں، اور میں ہوپ فل ہوں کہ انشاءاللہ لوگ اس سے ان کو شعور آ بھی رہا ہے اور مزید آئے گا۔ جہاں تک آپ یوتھ کی بات کر رہے ہیں تو میرا اس یوتھ کو صرف ایک ہی پیغام ہے۔ ہمیشہ ایک تو میرا پیغام ہوتا ہے اخلاقیات اخلاقیات اور اخلاقیات، کہ جب بھی کبھی گفتگو کریں، بات کریں تو اخلاقی قدروں کو نہ گرائیں، جب کسی کے ساتھ کوئی اختلاف رائے کریں تو اس طرح خوبصورتی سے جواب دیں، وہ اس طرح اخلاقیات کے دائرے میں جواب ہو کہ کسی کو جواب سننے والے کو پتہ چلے کہ اس کی کسی اچھے ماں باپ نے تربیت کی ہے یا کسی اچھے اساتذہ کی زیر تربیت تو خان صاحب کر رہے ہیں ہمارے نوجوانوں کو۔ دوسرا اس یوتھ کو میرا یہ پیغام ہے کہ وہ ایک شعر ہے نا کہ جو غلط بات پہ تیری جو واہ واہ کریں گے اصل میں وہی لوگ تمہیں تباہ کریں گے۔ تو اپنے لیڈران کی ہر غلط، ہر صحیح بات اس کو آپ اینالائز کریں۔ اللہ پاک نے آپ کو شعور دیا ہے، اللہ پاک نے آپ کو ایک سوچ دی ہے، ایک دماغ دیا ہے، سوچنے کی صلاحیت دی ہے، اس پہ سوچیں کہ ہم نے کس بات کو فالو کرنا ہے، کس کو نہیں کرنا ہے۔ جب تک ہم اپنے پاکستان کے اندر سیاسی جماعتوں کے اندر یہ کلچر لے کے پیدا نہیں ہوں گے، یہ کلچر ڈیولپ نہیں کریں گے تو یہاں پہ کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، یہاں پہ کوئی بہتری نہیں آئے گی۔ جب تک ہم اپنے لیڈران کے گوبر کو ان کی بات کے پیچھے ان کے کہنے پہ حلوہ کہیں گے تو ہم پھر کیا حاصل کریں گے یہ آپ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں۔ بالکل جی ناظرین، بہت آپ کو میرے خیال میں یہ باتیں سن کے کچھ سیاستدانوں کو، کچھ لیڈران کو یہ باتیں اگر ان تک یہ میسج جاتا ہے، اگر ان تک یہ ویڈیوز جاتی ہیں تو میرے خیال سے بہت چیزیں ہیں جو آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ اس پاکستان میں، اس ملک میں، دنیا میں آپ کو اپنے ساتھ خود بہتر اپنے ساتھ خود جو ہے نا آپ کو ایک بہتر طریقے سے چلانا پڑے گا، اپنے ساتھ خود آپ کو جو ہے وہ پازیٹیو ہونا پڑے گا، تو ہی آپ اس ملک میں جو ہے کامیاب ہیں۔ اور دوسری بات جہاں پہ رہی آڈیو لیکس کے حوالے سے، کچھ میری جو پریڈکشنز ہیں میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں کہ آنے والے دنوں میں جو ویڈیوز کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں دیکھا یہ جا رہا ہے کہ خان صاحب کی کچھ ویڈیو ایسی آ رہی ہیں جس میں ان کا سیاست کا پورا جو ہے وہ دھرم تختہ ہونے والا ہے، اور خان صاحب کو سننے میں آ رہا ہے کہ ان کو شاید منہ چھپانے کی جگہ نہ ملے۔ اور دوسری بات پرویز مشرف کا بھی واپسی کا آنے کا ارادہ سننے میں آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب نے یہ بات کی ہے کہ میرا ان سے اب کوئی مسئلہ نہیں ہے اور واپس آنا چاہتے ہیں تو وہ آ سکتے ہیں۔ شاید یہ بھی آپ نے ایک آڈیو میں سنا ہوگا، وہ آڈیو آپ کے پاس اگر پہنچی ہے تو سنا ہوگا، اگر نہیں پہنچی تو میں آپ کو یہ چیز بتا رہا ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کا سب بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کی طبیعت بھی ناساز تھی، آپ بڑے جو ہے نا اس ٹائم سے آپ نے مجھے ٹائم دیا، آپ نے بہت قیمتی ٹائم اپنا مجھے دیا، اور آپ مجھے پتہ ہے کہ آپ اس ٹائم کنڈیشن میں بیٹھے ہیں، آپ کو ظاہر ہے کہ فیور بھی اور جو موسمی حالات ہے اس کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت بھی دے۔ اور دوسری بات ناظرین میں آپ سے بات کروں گا اپنے یوتھ سے کہ آپ لوگ اگر کسی بھی چیز کو سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں تو اس کو آگے شیئر کرنے سے پہلے، اس کو کمنٹ کرنے سے پہلے اس کو پڑھ لیں، اپنی تصدیق کریں، اس کے بعد ایک لیڈر کی بات کو سننے سے پہلے اس کی تصدیق کریں۔ آپ پڑھے لکھے بڑے باشعور قوم سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کو تصدیق اور آپ کو اس کے بارے میں ہسٹری کو پڑھنا چاہیے، تو پھر ہی ہمارا ملک بہتر ہوگا، اور ہم خود بہتر ہوں گے تو ملک بہتر ہوگا۔ ناظرین مجھے اجازت دیجیے، اگلے پروگرام پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔